जल्द अरसा विच इत पढ़ाई शुरू करवानी है, पर करवानी किस तरह है? पूरी कौम को काम में मेरा एकड़ा को काम नहीं है, मैं एकलो कुछ नहीं कर सकता, बस कौम को ताउन नाल रहे हो तो इंशाल्लाह कामयाबी ही काम करेगा। और ऐसा ताउन करेगा कि मीना पतो भी नहीं चलनो कि इंशाल्लाह यो काम हो गयो। जी जी मीना उम्मीद है, मैं इस वक्त यही अपील करूंगा। फिर उसके बाद एक देखो तमना में एक तारीख तासुड़ी और या दफा आदमी तक सही गल पुजती भी नहीं, वो ताउन करते कतरावा भी है जी। मारा इस काम की शुरुआत में मेरा कुछ चंद साथियों ने 10 जनवरी को तुमने कहो कि तालीम को आगाज कर देनो, पर काम दा ये शुरुआत स्टार्टिंग की जनाब तुमने इन्नो बड़ो काम दुआ नाल रही, साथियों को ताउन नाल रहे हो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हज़रत मौलाना अब्दुल गफूर साहब का कॉल पहुँचे हम, और इनको एक इदारा को काम शुरू किया गया हुआ उसका ऊपर बात करांगा, और सारी जानकारी थारा तक हज़रत मौलाना अब्दुल गफूर साहब का नाल गलबात करने के बाद पहुँचेगी। सो मैं हाजी साहब मौलाना अब्दुल गफूर साहब नाल रिक्वेस्ट करूँगा कि हाजी जी तम जो भी थारा इस मदरसा की इस इदारा की तामीर कम का ऊपर थारो कौम ने के पैगाम है उसके ऊपर ज़रूर तम कौम तक मैसेज पहुँचाओ, ताकि थारा वाली तरफ से के अपील है कौम ना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़इज़ा अज़मता फ़तवक्कल अलल्लाह। अल्लाह कुरान करीम में फरमावा कि जिस वेले तुम किसी चीज़ को पुख्ता इरादो कर लें तो फिर अल्लाह की ज़ात के ऊपर भरोसा करो। अल्हम्दुलिल्लाह सब साथियों ने पता है कि 20 मार्च सन 2022 ना जामिया फैजुल उलूम को संगे बुनियाद रखे गए तो या वह ज़मीन है जित एक बहुत बड़ो इदारो कायम करने को हमारा एक इरादो है, मुकम्मल और पुख्ता इरादो है अल्हम्दुलिल्लाह, और जिसके ऊपर हमने तामीरी काम भी शुरू कर लियो भी है, और अनकरीब एक मस्जिद के संगे बुनियाद भी रख के मस्जिद की तामीर को भी काम शुरू किया जाएगा। मेरा इरादो इसमें यो है कि जिस तरीका का नाल हम अपना बच्चा ना दीनी तालीम दिया कराम, कुरान करीम की मुकम्मल हिफ्ज़ की तालीम, फिर उससे अगे मौलवियत की, आलमियत की, फाजिल की तालीम, इसी तरीका नाल मेरो इरादो यो है कि हम एक ऐसो मदरसो कायम करा जिसके अंदर कम से कम +2 तक की तालीम जो है मजबूत होवे, 12वीं क्लास तक का हमारा बच्चा हाफिज भी बन जाए और 12वीं क्लास भी पास कर लें। यो मेरा एक इरादो है, और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहे तो बहुत जल्दी हम इसका ऊपर कामयाब भी हो जाएगा। या एक लम्बी शेड बनाया करूँ मैं, तकरीबन 140 फुट लम्बी है और 20 फुट चौड़ी है, और मैं तमना दस देना चाहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हिम्मत और हौसलों अगर साथियों की दुआ नाल रही, साथियों को ताउन नाल रहे हो तो तकरीबन 10 जनवरी 2023 तक इत हमने तालीम को आगाज इंशाल्लाह कर देना है। हाजी साहब 10 जनवरी को तुमने कहो कि तालीम को आगाज कर देनो, पर काम दा ये शुरुआत स्टार्टिंग की जनाब तुमने इन्नो बड़ो काम दुआ करियो, और इंशाल्लाह मिना उम्मीद है कि मेरा सुनने वाला साथी इतना अच्छो ताउन भी करेगा, दुआ भी करेगा कि मारो जड़ो इरादो है हम उस इरादा में वक्त के ऊपर इंशाल्लाह हम तालीम को आगाज कर सका। 20 जनवरी ते पहले पहले मारो तमाम तालीम नाल रही, साथियों को ताउन नाल रहे हो तो तकरीबन 10 जनवरी 2023 तक इत हमने तालीम को आगाज इंशाल्लाह कर देना है। हाजी साहब 10 जनवरी को तुमने कहो कि तालीम को आगाज कर देनो, पर काम दा ये शुरुआत स्टार्टिंग की जनाब तुमने इन्नो बड़ो काम दुआ करियो, और इंशाल्लाह मिना उम्मीद है कि मेरा सुनने वाला साथी इतना अच्छो ताउन भी करेगा, दुआ भी करेगा कि मारो जड़ो इरादो है हम उस इरादा में वक्त के ऊपर इंशाल्लाह हम तालीम को आगाज कर सका। 20 जनवरी ते पहले पहले मारो तमाम तालीमी निज़ाम दुरुस्त हो जानो है, क्योंकि उसके बाद हमने एक इजलास आम करानो है जिसके अंदर हमने और इस इदारा ना तरक्की की तरफ लेगा जान की जो है स्कीम बनानी है इंशाल्लाह। नहीं वाह गल थारी मन्ना, लेकिन 800 का बहुत कम है जनाब, इन्नो बड़ो काम है थारा ऊपर, यो किस तरह तुमने हैंडल करना? सारा साथी ताउन करें और साथ दें
اور چونکہ یہ ایک قوم واسطے کام ہے اور قوم کا بچہ واسطے ایک مستقبل واسطے ہم نے سوچے ہوئی ہے. مینا امید ہے کہ انشاءاللہ یہ کام ہو جائے گا. کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے کیونکہ ہم نے ایک بڑی رقم آئی ہے اس ادارہ کی زمین کی بھی دینی ہے. اور یہ زمین جو اس طرف نظر آیا کرا تقریباً یہ 8 کنال زمین ہے. خان صاحب میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ 6.5 کنال زمین ہم نے یا خریدی ہوئی ہے. اچھا جی. اور میرا ارادہ یہ ہے کہ بلڈنگ تعمیر ہونے پہلے ہم شیڈ میں کام چلاواں گا لیکن 8 کنال زمین یا بھی انشاءاللہ میرا لین کو ارادہ ہے تاکہ ہم ایک عظیم و شان اداروں جس طرح کے ہماری قوم کا بچہ نہ ضرورت ہے اور جو ایک ضرورت ہم محسوس کرا کریں جو کمی محسوس کرا کریں انشاءاللہ اللہ نے چاہے اس ادارہ کے ذریعے تے وہ کمی دور ہوئے گی اور آنے والا وقت میں ہمارا بچہ مستقبل میں کامیاب ہوگا اس ادارہ میں نکلے گا. تقریباً میں تمنا دس دینا چاہوں گا کہ آئیے اس زمین کی جو جس کے اوپر ہم یا تعمیری کام ہم نے شروع کی ہوئی ہے اور قریب مسجد کو آغاز کی ہو جائے گا تقریباً 60 لاکھ روپیہ یہ ادا کرنا باقی ہے. جی بہت بڑی رقم ہے اور دسمبر میں لاسٹ دسمبر تک یا پوری رقم ادا کرنے کو وعدہ ہے زمین والا نال. لیکن اگر وقت پہ نہ ہوا تو کچھ اگو تھوڑا بہت اور ٹائم ان کو طلب کروں گا لیکن ایک بڑی رقم دینے کے بعد میں ساتھیاں نہ درخواست کروں گا کہ اگر ذرہ تھوڑا ہم تعاون کراں گا اپنی نیک کمائی وچوں صدقہ جاریہ کا طور کا اوپر ایک ایسا ادارہ میں ہم اپنا تعاون پیش کراں جس ادارہ تے ہمنا ایک توقع ہے کہ آنے والا ٹائم میں انشاءاللہ ہمارا بچہ کا مستقبل واسطے بہترین ایک یہ ادارہ ہوئے گو. تو میری درخواست ہے تمام ساتھیاں آگے کہ وہ اس ادارہ کو خوب تعاون کریں خاص طور پر زمین کی مد میں جو زمین کو پیسوں دینا کہ یہ سارا کو کام ہے میرا ایکلا کو کام نہیں ہے یہ سارا وہ کام ہے. یا زمین مدرسہ کا نام ہے جامعہ فیض العلوم کا نام اس کی رجسٹری ہونی ہے. ہم نے بیانوں بھی اسے کا نام کیو الحمدللہ مارو یہ اداروں رجسٹر ہے اور اللہ کا فضل و کرم نال قانونی دائرہ کے اندر رہ گا ہم اس ادارہ کی تعمیر کرا کرا. حاجی صاحب آج تک تمنا کسی بھی قوم کا جتنا بھی ہمارا نوجوان ہے ان کی طرف سے کوئی تمنا تعاون کیو گے ہو یا کہ نہیں؟ دیکھو یا خان صاحب یا اللہ کی توفیق کی بات ہے جی. اللہ تعالیٰ نے مال بہت دنیا نہ دیتو پیسوں بھی بڑی دنیا نہ دیتو جی. لیکن بعض دفعہ آدمی کو دل نہیں کھلتو یا بعض دفعہ آدمی تک صحیح گل پجتی بھی نہیں وہ تعاون کرتے کترابہ بھی ہے. جی. مارا اس کام کی شروعات میں میرا کچھ چند ساتھیاں نے اچھو تعاون کیو بھی ہے. جی. حاجی مختار صاحب جو سعودی عرب میں رہے جی. الحمدللہ ان نے جس لئے ہم نے اس زمین کی خریداری شروع کی تو ان نے 10,000 کو تعاون کیو اور مینا امید ہے وہ آگے اور تعاون کریں گا. پنجاب میں کس جگہ رہے حاجی مختار صاحب؟ وہ جلندر. جی. اور ان کے علاوہ اور اسی طریقہ نال میرا بہت ہی ایک مانیوگ بھائی شریف صاحب ہیں جلندر تے ان نے بھی 10,000 کو تعاون کیو. اسی طریقہ نال ہمارا اس علاقہ تے حاجی شکردین صاحب ہیں ان نے بھی 10,000 کو تعاون کیو. کچھ ساتھیوں کو تعاون اس طریقہ نال تھوڑا بہت آئیو لیکن یہ وہ کچھ بھی نہیں ہے. میں امید کروں گا اور میں دعا کروں ان لوگوں واسطے جن نے پہل قدمی کی اور تعاون واسطے پیش رفت کی اور مینا امید ہے کہ آنے والا ٹائم میں اور میرا ساتھی اس میں تعاون کریں گا اور انشاءاللہ یہ جو قرض ہمارا اوپر ہے یہ بہت جلدی اتر جائے گا اور اس کے بعد ہم اس زمین کو بھی انشاءاللہ سوچاں گا اور اس کے بعد اس کا پر تعمیری کام کو بھی آغاز کریں گا. 20 جنوری پہلے 10 جنوری نہیں مارو ارادو انشاءاللہ. تمنا کدا نہ کدا یہ احساس ہو چکو بھی لکھاں کی تعداد میں ہماری قوم پنجاب کا وچ ہے اور تمنے اتنی بڑی تعداد کا وچوں صرف 3 بندہ کو نام لیو اور ان نے بھی تھارا کس ذریعہ تک پیسہ پہنچایا تاکہ لوگ بھی سمجھے کہ ان لوگوں نے اتنے دوروں سعودی عرب تے حاجی مختار صاحب نے ایت آیا دا نہیں وے پہلا تے اس تے باوجود بھی انہیں تھارا پر انہوں بوجھ دیکھتے ہوئے اپنی نیک کمائی کا وچوں پیسہ بھیجیا لیکن لکھاں کی تعداد کا وچ قوم ہماری پورا پنجاب وچ تم کے خاص میسج قوم نے کہہ رہے گو تھاری طرف سے؟ میں اپنی قوم نے یہی کہوں گو ہماری قوم ایک بہت اچھی قوم ہے نا الحمدللہ دین والا ہے جی تعاون کرنے والا ہے جی ہو سکے صحیح خبر لوکاں تک نہ پجی بھی ہوئے جی جی میں کچھ نہیں کہتا لیکن ہن منا امید ہے جی کہ میری یہ گل سنتے بعد میرا ساتھی اس میں دل کھول کے تعاون کریں گا اور ایسا تعاون کریں گا کہ منا پتہ بھی نہیں چلنا کہ انشاءاللہ یہ کام ہو گیا. جی جی منا امید ہے میں اس وقت یہی اپیل کروں گا. پھر اس کے بعد ایک دیکھو
तमना में एक तारीख था जुड़ी जी। और यह खाली प्लाट इस वक्त है जी इंशाल्लाह मैं तमाम साथियों ने दरखास्त करूं कि तुम दुआ भी करियो। आने वाला वक्त में साल 2 साल में तुम एक बड़ो जामियो देखेगा, एक बड़ी यूनिवर्सिटी देखेगा, सुभान एक अल्लाह। बड़ो इदारों देखेगा जी। बहुत थोड़ी मुद्दत में। बस दुआ की और दवा की दरखास्त है, ताउन की दरखास्त है। कौम को काम में मेरा एकड़ा को काम नहीं है, मैं एकलो कुछ नहीं कर सकता, बस कौम को ताउन नाल रहे हो तो इंशाल्लाह कामयाबी ही कामयाबी है। दोस्तों तुमने सारी गलबात हाजी मौलाना अब्दुल गफूर साहब को सुनी कि 10 जनवरी ना इन्हें इत मदरसा का बच्चा लियागा और तालीम शुरू करवा देनी है। एक तरफ देखो जा तो बोझ बहुत बड़ा है, अजे इस मदरसा इदारा की जो रकम है वह भी बकाया है। और तमना मैं दसूँ कि जो बिल्डिंग तैयार करनी है इन्हें जित बच्चा लियागा पढ़ाई शुरू करनी है तो उसकी तमना मैं 4 दीवारी दसूँ सिर्फ और सिर्फ नीम भरी हुई है। बाकी इन्हें बहुत जल्द अरसा का विच इत पढ़ाई शुरू करवानी है, पर करवानी किस तरह है, पूरी कौम पंजाब का विच है और अपनी कौम का बच्चा लई इन्हें +2 तक इस जामिया को आगाज़ करना शुरू किया हुआ है। यो सिर्फ और सिर्फ अपनी कौम के ऊपर इन्हें एक पैगाम भेजियो और कौम ना बढ़ चढ़ कर इनको साथ देना चाहिए। और उसके बाद मैं गल करूँगा